अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आप ये छोटा सा क्लिप देख लें, फिर बात करते हैं। कितनी इन्होंने ठोकरें खानी है, कितने तजर्बात और करने हैं इन्होंने। एक अवेलेबल होता है, वो बात समझता है तो दूसरा कंधा पेश कर देता है, दूसरा बात समझता है तो एक और पैदा हो जाता है लाडला, वो अपना कंधा पेश कर देता है। फिर हम एक दूसरे को खुद गालियां देते हैं, घूसे मारते हैं, एक दूसरे को अड़ंगे देते हैं। अब एक महात्मा का दौर था, वो महात्मा जो आपको टूट रहा है, वो टूट रहा है, मुझसे गिर जाना है महात्मा ने टूट के। क्योंकि आज जब महात्मा बनाना आता है तो महात्मा तोड़ना भी आता है। महात्मा टूटेगा, वो महात्मा नहीं था। लेकिन अब ये पाकिस्तान की सियासी जमातों का काम है, किसी एक सियासी जमात ने अपने अंदर जमहूरी अमल जो है उसको जिंदा और कबिंदा नहीं रखा, जैसा रहना चाहिए। इख्तिलाफ होता है, हम बड़ी बड़ी सख्त बात करते हैं अपनी जमातों में, सुना भी जाता है, लेकिन जो मायार चाहिए वो मायार नहीं है। फिर नजरिया जरूरत वाले जजीज हैं, वो चार जाते हैं, दो और आ जाते हैं, उनसे भी जान नहीं छूटती है। जी नाजरीन, आपने देखा ये छोटा सा क्लिप बहुत बड़ा है, आप देख सकते हैं। साद रफ़ीक साहब ने जो है कल जो है पूरी की पूरी जनाब सियासी जमातें जो हैं सब के ऊपर जो है बरस पड़े हैं, और सिर्फ नहीं बरसे, सिर्फ बरसे नहीं, जिस तरह बरसने का हक था उसी तरह बरसे हैं। देखें, पहले भी हम बात करते रहते हैं, एक दुश्मन है ना आपका, अगर वो बात ठीक करता है और साफ ज़रा काम तो वो करेगा, जब भी करेगा एक बात करता है, फिर काम उस बात को फिर आगे भी लेकर चलता है, तो कम अज़ कम आप कुछ भी नहीं कर सकते, उसको सपोर्ट भी नहीं कर सकते, तो उसकी टांगें तो नहीं खींचनी चाहिए ना, कोई भी है। साद रफ़ीक साहब ने कल बड़ा ज़बरदस्त जो है बयान दिया है और सारी जमातों को जो है इकट्ठा होने की तलकीन की है। मैं मुख्तसर सा जो है, आप देख रहे हैं, मैं आपको मुख्तसर सा जो है एक मरकज़ी पॉइंट जो है वो आपके सामने रखना चाहता हूँ कि देखिए, उन्होंने जो है सारी जमातों को जो है इकट्ठे बैठ कर बातचीत के साथ मसाइल जो है हल करने का जो है मशवरा दिया है। और उधर जो है बहुत अच्छी बात है, उधर जो है राणा सनाउल्लाह, उन्होंने भी कहा है कि हमें जो है 10 बार भी अगर जाना पड़े मुखालफिन के पास, तो हम उनकी मिन्नत समाजत करने के लिए तैयार हैं, उनको मनाने के लिए हम जो है तैयार हैं, हम जाएंगे अगर जाना पड़े तो। और जब उन्होंने राणा सनाउल्लाह ने ये जवाब दिया है, तो इस तरफ जो है फजलुर रहमान साहब जो हैं, उनके चमचा, उनके मुझे नाम नहीं आता, वो आगे से कह रहे हैं कि बिल्कुल हम जो है इस तरह नहीं होने देंगे, हम कोई बातचीत करने के लिए तैयार नहीं हैं, हमें कोई मनवाने या मनाने के लिए कोई बंदा हमारे पास ना आए। तो नाजरीन, ये साद रफ़ीक साहब ने जिस तरह बात की है, बहुत अच्छी बात की है। देखें, करना चाहिए। उन्होंने भी यही कहा है कि भाई सियासी जो लोग हैं, कभी नवाज शरीफ नून लीग के ऊपर वक्त आया होता है, इमरान खान साहब की जो हुकूमत के अंदर आपने देखा है उनके साथ क्या हुआ है, केस चलते रहे, पनामा चलता रहा, ये होता रहा, वो कुछ भी नहीं निकला, एंड रिज़ल्ट जो है कुछ भी नहीं निकला। और उसके बाद जो है अभी आपके सामने इमरान खान साहब जो हैं वो जेल के अंदर हैं, तो उसके बाद जो है अभी हुकूमत जो चल रही है, जिस तरह चल रही है, वो तो उसके ऊपर मैं बात नहीं करूँगा, लेकिन इस वक्त पीटीआई वाले बाकी जो हैं वो हुकूमत को गिराने के चक्कर में, और साथ फजलुर रहमान साहब भी हैं। तो साद रफ़ीक साहब ने तो बहुत अच्छी बात की है कि देखिए, बैठ कर जो भी मसाइल हैं, मैं भी कहता हूँ, हम ये नहीं कहते कि चोरों के साथ जो है मिल जाएं, कभी भी ये नहीं कहेंगे, लेकिन जिस हद तक बंदा मिल सकता है, जो मामलात एक आप समझ लें मुश्तरका हैं, कम अज़ कम उनके ऊपर तो बातचीत होनी चाहिए ना यार। तो आगे ये जो है क्या कहते हैं, फजलुर रहमान का जो है चमचा, वो कहते हैं कि हम बिल्कुल इस तरह जो है करने के लिए तैयार नहीं। आपको पता है इस वक्त फजलुर रहमान साहब जो हैं वो पीटीआई की पूरी जो है सपोर्ट कर रहे हैं, और उनके साथ मिलकर जो है हुकूमत को गिराने में के चक्कर में हैं। हाँ, ये गिरेगी नहीं गिरेगी वो अलग बात है, लेकिन क्या फ़ायदा।
مجھے یہ بتائیں، میں ناظرین آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، یہ وہی فضل الرحمان ہیں جو نون والوں کے ساتھ ملے تھے، اگر یہ بندہ ان کے ساتھ نہ ملتا تو آپ مجھے بتائیں کیا عمران خان صاحب کی حکومت گرتی؟ جس طرح ان لوگوں نے گرائی ہے کیا گرتی؟ اس وقت یہ کہاں گیا تھا؟ عالم دین ہے، ہمیں اس کا بھی، ان کی عزت کا بھی خیال ہے، ہر چیز کا ہمیں خیال ہے، لیکن بات یہ ہے کوئی انسانیت بھی ہوتی ہے۔ ٹھیک ہے، ہم نے اتنا جو ہے اسلام نہیں پڑھا جتنا ان لوگوں نے پڑھا، لیکن یہ بات ضرور ہے کہ جو ہم نے پڑھا ہے وہ شاید اس نے نہیں پڑھا، اتنی بات ہم بھی کریں گے۔ یہ کون سا طریقہ؟ غدار کو اتنی بڑی غداری ہوتی ہے۔ اس دن جناب نون والوں کے ساتھ جو کھڑا ہو گیا، اس کو نیچے گرا دیا، اب اس کے ساتھ کھڑا ہو گیا، ان کو گرانے کے چکر میں سب سے پہلے تو اس طرح کے لوگوں سے حساب ہونا چاہیے کہ تم ہوتے کون ہو؟ کہ کل آپ ان کے ساتھ تھے، آج جب آپ کو ادھر سے کوئی چیز نہیں ملی تو آپ پھر پی ٹی آئی کے اندر آ رہے ہیں۔ تو یہ سب پی ٹی آئی کے جتنے بھی ورکر ہیں، رہنما ہیں، یہ میرا پیغام ہے، ان تک پہنچائیں۔ ناظرین آپ یہ میرا پیغام ان تک پہنچائیں، میرا صرف نہیں پہنچائیں، جو لوگ حق سچ کی بات کر رہے ہیں ان کو آگے پہنچائیں، اور کس طرح پہنچانا ہے آپ بہتر جانتے ہیں کہ یار کل جو ہے آپ اس کے ساتھ لگے ہوئے تھے، نون لیگ کے ساتھ لگے ہوئے تھے، ان کے ساتھ پی ڈی ایم مل کر جو ہے آپ نے پی ڈی ایم بنا لی، اور آج جو ہے آپ پی ٹی آئی والوں کے ساتھ لگے ہوئے ہیں، ان کے ساتھ لگ کر اور دوسری حکومت جو گرانا ہے۔ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ اب والی یہ جو حکومت ہے یہ آپ نے پورے مینڈیٹ کے اوپر بنی ہوئی ہے، یہ ٹھیک ہے، یہ انصاف بالکل عدل ہوئے، اس کے اوپر میں بات نہیں کر رہا، لیکن بات یہ کر رہے ہیں، ڈیزل کی بات کر رہے ہیں، فضل الرحمان صاحب کی بات کر رہے ہیں۔ خدارا یار اس طرح بھی ہوتا ہے؟ تو میرا بھائی یہ فضل الرحمان صاحب اب جو کھڑا ہے نا پی ٹی آئی والوں کے ساتھ، جو ایک آڑ بنا ہوا ہے، تو یہ بھی ایک ٹیشو پیپر ہی سمجھ لیں۔ پی ٹی آئی والے سب سے میں کہہ رہا ہوں یہ استعمال کریں، لیکن یہ ٹیشو پیپر کے طور پر استعمال کریں، باقی اس نے آپ کے ساتھ اس طرح ہی وفا کرے گا جس طرح ان کے ساتھ دوسروں کے ساتھ وفا اس نے کی ہے۔ تو خدارا ان چیزوں سے بچیں۔ باقی جو بھی ہیں نون لیگ کے سپورٹرز ہیں، پی ٹی آئی کے ہیں، جو بھی ہیں یار اچھے لوگ جو بھی ہیں ان کو سپورٹ کریں، سیاست کے اندر ہیں، جدھر بھی ہیں۔ آپ کے سعد رفیق صاحب نے بڑی اچھی بات کی ہے، عدالتیں نہیں آزاد ہو رہی، ادھر اسٹیبلشمنٹ اگر ہاتھ ڈال دیتی ہے، اپنا لچ فرائی کر لیتی ہے، لیکن بات یہ ہے کہ ہم راستہ دیتے ہیں۔ سیاسی جناب ایک چھوڑتا ہے، حکومت میں آتا ہے، دوسرے کو اٹھائے رکھتا ہے، جب وہ دوسرا حکومت آتا ہے تو پھر وہ اس کو اٹھائے رکھتا ہے۔ کیا فائدہ یار؟ انہی ضد کے پیچھے جناب ہم نے جو ہے پاکستان کا بیڑا غرق کر دیا، معیشت جو ہے وہ کہاں چلی گئی۔ اس کے علاوہ پتہ نہیں کتنے پرابلم، کتنے مسائل کھڑا ہو، قرضہ آپ دیکھ لیں یار، قرضہ لینے کے لیے جناب ہم جو ہے جوتے چاٹ رہے ہیں۔ کیا فائدہ؟ بیٹھ کر یہ جو ہے مسائل بیٹھ کر حل ہوں گے، ادروائز اس کا کوئی حل نہیں ہے۔ ادروائز یہ ضد بازی، میں آپ کو کہتا ہوں کہ چلو عمران خان صاحب آ جائیں اور پھر اسی طرح ہی معاملہ چلتا رہے آپ کے سامنے، لیکن دیکھیں نا یہی بات ہے نا، دوسروں کو میں کہتا ہوں کہ چلو کچھ بھی نہ ہوگا، کچھ بھی نہ ہوگا، یہ اسٹیبلشمنٹ ادارے کم از کم یہ تو ان سے دور بھاگیں گے جب یہ اکٹھے ہو جائیں گے۔ ساری باتوں پہ ہم نہیں کہتے کہ، لیکن جو باتیں، جن باتوں کے اوپر اکٹھا ہونا چاہیے کم از کم ان کے اوپر تو ہونا چاہیے، کچھ نہ کچھ تو کریں نا یار۔ اپنا خیال رکھیں، اس چینل کا بھی خیال رکھیں، نئے ہیں تو اس کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کے اوپر ضرور پریس کریں، اس طرح کا نوٹیفیکیشن تاکہ آپ تک پہنچتا رہے۔ پاکستان زندہ باد، اسلام پائندہ باد۔